प्लीज लिसन केयरफुली, तवज्जो से सुने, बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है। इसमें हर मोमिन मुसलमान मर्द हो औरत हो इसके लिए बहुत सा लेसन छुपा हुआ है, बहुत सा लेसन छुपा हुआ है। शहद की मक्खी, ओके, शहद की मक्खी जो है ऑलवेज ग्रुप में रहती है। किसमें रहती? यूनिटी कॉलोनीज में रहती, अकेले नहीं रहती साहब। देखें आप शहद के छत्ते को देखें नहीं, हमेशा जो है ग्रुप्स में रहती, यूनिटी। हमें भी वो यूनिटी आ जाए, सबसे पहला सबक यूनिटी आ जाए। हमेशा यूनिटी, हर एक के दिल जुड़े हुए रहना, दिल में क्या भी हसद, बुग़्ज़, खोट, इसके लिए नफरत ना रहे। अल्लाह अकबर। शहद की मक्खी अल्लाह ताला ने उसे इल्म दे दिया, अल्लाह ने सिखा दिया है, हमेशा मिलजुल कर रहते, पहली चीज। और एक छत्ते में 60,000 शहद की मक्खियां, कितने रहती आप? 60,000 रहती, 60,000 शहद की मक्खियां। कैसे मिलजुल कर रहते? हमें घर में एक दो रहता तो मैं हो जाता। क्यों? ईमान की कमजोरी। तो 60,000 शहद की मक्खियां एक छत्ते में, उसे बी हाइव कहते हैं, इंग्लिश में बी हाइव्स, इनके घरों को बी हाइव्स कहते हैं। तो शहद की मक्खी क्या तैयार करती है साहब? वाहिद एक मक्खी है जो इंसान के लिए ग़िज़ा तैयार करती है। वो छोड़कर कोई स्त्री भी ऐसी मक्खी नहीं है दुनिया में जो इंसान के लिए ग़िज़ा तैयार करे, वो एक शहद की मक्खी करती है। वो अल्लाह ताला ने उसमें शहद में क्या रखा हम सबको मालूम, क्या रखा है साहब? अल्हम्दुलिल्लाह शिफा रखा है। क्यों रखा है? इसकी मेहनत देखो अब मालूम होता है। अल्लाह अकबर। वैसी मेहनत हम करें, उसको सुनकर हमें एक लेसन हासिल करें। तो 60,000 मक्खियां छत्ते में रहती हैं। अब मक्खियां जो है 3 तरह की, कितने रहती? 3 तरह के। वन इज क्वीन, वन इज ड्रोन, वन इज वर्कर। वन इज क्वीन, वन इज ड्रोन, वन इज वर्कर। वर्कर भी है, औरत भी है, बांझ है। शी इज ए फीमेल बट स्टेराइल, फीमेल बट स्टेराइल। ड्रोन इज ए मेल फर्टाइल, ओके। क्वीन इज ए फीमेल फर्टाइल। समझ गए? ये 3 मक्खियां रहती हैं। उनके अब सब मतलब 3 मक्खियां, 3 ही नहीं, उनके जो भी नस्ल के उनके बच्चे वगैरह सब। तो बहरहाल ये 3 मक्खियां मेनली कैरेक्टरिस्टिक रोल प्ले करती हैं, 3 मक्खियां। इसमें सबसे ज्यादा काम करने वाली वर्कर भी है। कौन सी भी? वर्कर भी। अब देखो काम क्या है, वो वर्कर भी अपने छत्ते से निकलती है, फूलों और फलों के पास जाकर रस को चूसती है, जिसको नेक्टार बोलते। क्या बोलते हैं? नेक्टार। और एक मक्खी एक फूल को चूसी तो और एक मक्खी नहीं आती वहां पे, और एक मक्खी नहीं आती। इससे भी हमको लेसन हासिल करना है, लास्ट में इंशाल्लाह बोलूंगा। तो एक मक्खी अगर से शक करी नेक्टार, और एक मक्खी की मजाल नहीं कि वो आकर भी चूसे, बस एक बार चूस लिया अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई भी मक्खी वर्कर भी उस फूल के पास जाती है तो वो एक तरह की हरकत देती है, दावत देती है, डांस करती है, इसे बी डांस बोलते हैं। अपने साथियों को बुलाती है, अपने साथियों को वो फूलों की तरफ, एक फूल नहीं बल्कि फूलों की तरफ बी डांस बुलाती है, ताकि सब आकर वो शहद को इकट्ठा करे, शहद को दावत देती। क्या देती है? मक्खी खुद दावत देती है। हमें देना नहीं साहब, देना जरूरी है। ये हमारे लिए सबक है, हम भी दावत देने वाले बने, हम भी दावत देने वाले। बहरहाल सब मक्खियों को जो है, शहद की मक्खियों को वर्कर भी बुलाती है, उनके वर्कर्स को जो है बुलाती है। तो एक चम्मच शहद तैयार करने के लिए 5,000 फ्लावर्स का सफर तय करना पड़ता। कितने? 5,000 फ्लावर्स फॉर ओनली 1 टीस्पून ऑफ हनी। अल्लाह अकबर। कितनी मेहनत है। एक चम्मच शहद के लिए कितनी फूलों को जाना पड़ता? 5,000। अल्लाह अकबर कबीरा। और आधा किलो शहद तैयार होने के लिए 2 मिलियन फ्लावर्स, कितने? 2 मिलियन फ्लावर्स को जो है उनका सफर तैयार। कितनी मेहनत कर रही साहब, कर ही नहीं सही। उसी एतबार से हम भी दीन की मेहनत करना जरूरी है, दीन की मेहनत करना जरूरी है। ये लिए हमारे लिए एक सबक लेसन है शहद की मक्खी की तरफ से। और शहद की मक्खी शहद कलेक्ट कर कर अपने जो शहद का छत्ता होता है या बी हाइव होता है उसमें डाल देती है। वो फ्लूइड रहता, यानी वाटर रहता, वो सभी पानी सुराख में डाल दो, वहीं से रहता, वापस आता जी, वापस आता। मगर अल्लाह ने मक्खी में ये तासीर रखी है, उसके जिस्म पर के ऊपर बी वैक्स होता। क्या होता? बी वैक्स। उसको जो है वो सुराख को सील कर देते ताकि शहद बाहर ना आए। शहद, अल्लाह अकबर। इसको ये सब कौन सिखाया? अल्लाह सिखाया। सील कर देती है। और अगर हनी ऐसा लगे खराब हो जाता, जैसा हम फ्रिज में तरकारियां ला दी, बाहर रख देते, क्या होती? 10 दिन खराब। वो खराब ना होने के लिए शहद की मक्खी अपने परों से जो है 1 मिनट में 11,000 टाइम्स अपने परों को हिलाती है और उसका टेम्परेचर मेंटेन करके सही शहद को सही सलामत रखती है, शहद की हिफाजत करती है। वैसे भी हम लोग जो है दीन की हिफाजत करने वाले बने, अपने नमाजों की हिफाजत करने वाले बने, करेंगे इंशाल्लाह। वो एक सबक है। और शहद की मक्खी जब फूल से वो नेक्टार को निकालती है, शहद की मक्खी जो है शहद को निकालती है,
نہ پھول کا رنگ جاتا ہے، نہ پھول کی خوشبو جاتی ہے، نہ پھول کی زینت جاتی ہے. ساری چیزیں ویسے چلتی، پھول جیسا ہے ویسا رہتا، مگر اس میں فائدہ نکالنے کی چیز جاتی. ویسا ہی ہم لوگ بھی اپنے کالج میں ہو، گھر میں ہو یا محلے میں ہو، اچھے باتوں کو لے، کسی کا نقصان نہ کریں، اچھے باتوں کو لے نکل جائیں. اچھے باتوں کو لے، غیبت میں لگنا، ساروں کو جو ہے ایسا بلا بھرا کہنا، گھر والوں کو برا بھرا کہنا، غصے میں آنا. ابھی سنے نہیں غصہ ہونے سے کیا ہوتا، یہ سارے جو ہے ہم نہ کریں. یہ ہمیں مکھیوں سے سبق حاصل کرنا ہے. شہد کی مکھی جو ہے فائدہ مند چیز لیتی ہے، اس کا کیا بھی نقصان دیتی ہے. اسی طرح ہم بھی اپنے اسکولوں میں ہو یا کالجوں میں ہو، اپنے گھروں میں ہے، اچھی باتوں کے لیے ہے نہیں، اور کسی کا نقصان نہ کرے. ہاں برحال صرف آدھا لیٹر یا آدھا کیجی شہد کو نکالنے کے لیے 2 ملین مکھیاں اس پر محنت کرتی ہیں اور 55,000 مائلز سفر کرتی. کتنے ایک مکھی نے، ساری مکھیاں مل کر کم و بیش 300 مکھیز ورکر بیس کتنا سفر طے کرتی ہیں؟ 55,000 مائلز. 1 مائل از اکول ٹو پلس آر مائنس آئی تھنک سو 1.6 کلومیٹر ہے شاید. 1 مائل از اکول ٹو پلس آر مائنس اتنا سفر طے کرتی ہیں. کس کے فائدے کے لیے صاحب؟ ان کے فائدے کے لیے. ہم بھی جو ہے دین کو حاصل کرنے کے لیے محنت کر دوسرے ملکوں میں جا کر اپنے سے گھروں بار چھوڑ کر محنت کرنے والے کریں گے انشاءاللہ. یہ ساری چیزوں سے ہمیں سبق سیکھنا ہے اور اللہ کو پہچاننا ہے، اللہ کی قدرت کو پہچاننا ہے. ہاں تو بس شہد کی مکھی اپنے فائدے کے نہیں، دوسروں کے فائدے کے لیے کام کرتی ہے. کس کے فائدے کے لیے؟ ہاں کب اپنے لیے استعمال کرتی ہے؟ جب جیسا سردی کے موسم میں اینی ڈیفیشینسی کبھی ضرورت پڑتی ہے، تھوڑا بہت کچھ اس شہد میں سے لے لیتی ہے، تھوڑا بہت کچھ شہد میں سے لے لیتی ہے. اللہ اکبر. ایسی صفت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس شہد کی مکھی کے اندر رکھا ہے. ایسی صفت شہد کی مکھی کے اندر رکھا ہے. یہ شہد کی مکھی کا زندگی گزارنا، محنت کرنا، دوسروں کے لیے کام کرنا، نفع والی چیز بنانا جس میں دوسروں کا فائدہ ہو، اپنا فائدہ نہ ہو، یہ مومن مرد عورت کے لیے سبق ہے اور اسٹوڈنٹ ہر ایک کے لیے سبق ہے نا صاحب؟ ہاں یہ ساری صفت ہماری زندگی میں آنا ہے نا صاحب. اس لیے اسی طرح دوسرے جو بھی اللہ تعالیٰ نے چیزیں بنائی ہیں اس دنیا میں، چاہے پہاڑ ہو، سمندر ہو، کون سی بھی ادنا چیز کیوں نہ ہو، کون سی بھی اعلیٰ چیز، ٹاپ موسٹ پریورٹی کی چیز کیوں نہ ہو، تھنگ کیوں نہ ہو، اس پر غور و فکر کریں گے، اللہ تعالیٰ ہم کو مل جائیں گے، اللہ کو پہچاننے والے بن جائیں گے. جب اللہ کو پہچانیں گے اس کی اطاعت کرنے والے بنیں گے، ہے نہیں؟ جیسا فار ایگزامپل ایک بیٹا ہے، باپ ہے، جب اپنے والد صاحب کو یا باپ کو بیٹا نہیں پہچانتا، کیا کی بات سنتا صاحب؟ اس کے سامنے ایسا آج کل ہو رہا، باپ کے سامنے سگریٹ پیتا، باپ کے سامنے گالی دے دیتا. کب باپ کو نہیں پہچانا صاحب، جب باپ کو پہچانا تو نہیں کرو. اسی طرح ہم اللہ کو پہچاننے والے بن جائیں گے تو اچھے کام کرنے والے بن جائیں گے اور اچھے عمل کرنے والے بن جائیں گے، برے عمل سے دور رہیں گے. اس لیے یہ ساری چیزوں پر غور و فکر کریں اور اللہ کو پہچاننے والے بنیں. اللہ کو تو ایک ہے دعوت، ایک اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں غور و فکر، تیسرا ہے دعا مانگنا. اللہ سے خوب ایسا مانگنا جس طرح چھوٹا بچہ اپنے والدین سے مانگ کر وہ چیز حاصل کر لیتا ہے. آخر میں بولتے ہیں پیڑا گئے تو دے ڈالو، بولتے کیا بولتے ہیں؟ پیڑا گئے کہیں ستا تھا دیالو بولتے ہیں. اسی طرح ہم اللہ کے سامنے ایسا روئیں، ایسا گر گرائیں، اللہ تعالیٰ مجبور ہو جائے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ وہ صفت یا جو مانگے ہیں وہ دے دیں، جو مانگے وہ دیں. یہ مانگنا رات کے آخری تنہائی حصوں میں مانگنا. رات کو 3 حصے کر لیے، فرسٹ 1/3، سیکنڈ 1/3 اینڈ فائنل 1/3. رات کے جو آخری حصے میں اللہ سے خوب مانگنا، یعنی تہجد کی نماز پڑھ کر اللہ سے خوب مانگیں گے، اللہ تعالیٰ جو کچھ ہے وہ دے دیں گے، جو کچھ ہے وہ دے دیں گے.